वेलकम बैक हेल्दी मॉर्निंग। हम बड़ी इंपॉर्टेंट बातें करें लेकिन कॉल हमारे साथ मौजूद है, पहले कॉल अटेंड करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। गुड हेल्दी मॉर्निंग। कौन बात कर रहा है? मैं नैयर बात कर रहा हूँ कराची से। जी नैयर साहब, कैसे हैं आप? मैं ठीक अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा नैयर साहब, हाँ जी। मुझे कहना तो ये था कि ये ट्रांसमिशन रमजान की आपकी जो चल रही है ये मतलब बहुत ही अच्छी है। थैंक यू सो मच। और मुझे बड़ी पसंद आ रही है। और दूसरी बात ये कि डॉक्टर नौशीन जो है इस हवाले से बहुत अच्छी बातें बता रही हैं। जी जी, हमेशा ही अच्छी बातें बताती हैं भाई। लेकिन अभी जो है नमाज का टाइम हो गया है, मेरा दिल तो नहीं चाह रहा जाने का, हाँ हाँ हाँ, ये ओके। प्रोग्राम छोड़ने का, बट नमाज का टाइम हो रहा है तो ठीक है। आप हमारे पोल का जवाब देंगे? जी बोले। हमारे पोल का सवाल आपने सुना है? अच्छा मैं आपको बताती हूँ। हमारे पोल का सवाल है कि किसी की गलती को, मतलब आप जैसे कहते हैं ना फॉरगिव एंड फॉरगेट, फॉरगिव एंड फॉरगेट करते हैं या फॉरगिव एंड नेवर फॉरगेट वाला सीन करते हैं, क्या करते हैं? नहीं, मैं फॉरगिव एंड फॉरगेट करता हूँ। फॉरगिव एंड फॉरगेट फॉर श्योर। चलिए जी, थैंक यू सो मच फॉर योर कॉल। वैसे एक बात है, हम सभी ये सोचते हैं कि हम भूल जाएंगे और किसी को माफ़ कर दिया चलो भूल जाओ, ये वो भूलता कोई इंसान नहीं है। सबके बैकग्राउंड में रहता ज़रूर है कि इस इंसान ने एक दफ़ा क्या किया था, और आई थिंक ये नॉर्मल साइकोलॉजी का पार्ट है, दैट हैपेंस। जी कोई भूल सकता है? हाँ जी, भूल जाता है। इस तरह से भूल जाता है जब वो इंसान जो है वो आपके साथ फिर इतना हुस्न सलूक करे। अच्छा हाँ, ठीक है। ये भी एक देखिए, इंसान जो है कि वो कोई ईवल नहीं है, ना ही इंसान फरिश्ता है। ठीक है, गलतियां हर एक से होती हैं, हमसे भी होती हैं, दूसरे इंसान से भी होती हैं। तो जब वो हमसे कुछ बुरा सलूक करता है तो हमको बुरा लगने लगता है, मगर जब वो अच्छा सलूक करता है तो अच्छा लगने लगता है। ठीक है, तो तब भी तो हम भूलते नहीं है ना, उसकी अच्छाइयाँ भी तो याद करते हैं। ये तो बड़े सीधे इंसान की बातें बता रही हैं। बिल्कुल नॉर्मली। मगर कुछ इंसान होते हैं सरापा ईवल, उनसे हमें बच के रहने का हुक्म है। ठीक है, यानी आपने उनके साथ 10 दफ़ा इनकाउंटर किया, उन्होंने 10 ही दफ़ा आपको धोखा दिया, तो ऐसा इंसान मजीद आप उसको तजुर्बे की भेंट नहीं चढ़ाएं, क्योंकि ज़िंदगी बहुत मुख्तसर है। Exactly. और किसी इंसान के साथ आपने 5 दफ़ा इनकाउंटर किया, उसने 3 दफ़ा बेहतरी का सबूत दिया, तो आप उसको अपने दोस्तों की लिस्ट में शामिल कर लें। सही। अच्छा, लेट्स कम बैक टू द क्वेश्चन वी वर टॉकिंग अबाउट कि बिल्कुल जब हम रमज़ान की हालत में हमें खुदा का इतना डर हो जाता है कि हम लोग नहीं खाते और रोज़ा हमारा टूट जाएगा और ये हो जाएगा, तो नॉर्मल उसमें हमें गुनाह करते हुए क्यों नहीं हम लोग को ये ख्यालात आते, क्यों हम नहीं डर रहे होते? ठीक है। अच्छा, बहुत से लोगों को तो आता है। अगर आप इस तरह से सोचें तो बहुत से लोग जो बहुत से गुनाह नहीं कर रहे होते, जबकि उनको अपॉर्चुनिटी भी मिल जाती है, रिश्वत उनकी टेबल पे पड़ी है और वो नहीं उठा रहे। ठीक है, इसी तरह एक जगह पे वो बिल्कुल आराम से झूठ बोल सकते हैं मगर वो सच्ची गवाही दे रहे हैं। तो ये सब चीज़ें लोग करते भी हैं, और उस वक्त अगर उनसे बाद में पूछा जाए तो वो कहते हैं खुदा का खौफ अचानक आ गया था और हमने फिर उसी वक्त जो है कि वो बात ख़त्म कर दी। ठीक है, बाज़ लोग होते हैं, देखें वो कहने लगे कि मुझे एक असल में किसी ने वाक़या बताया कि कुछ ऐसी बात हुई कि वो कुछ बहुत बड़ा अमाउंट था, खुदा न खास्ता अल्लाह किसी को ऐसा ना करे कि वो ले, मगर वो कोई रिश्वत लेने लगा था, तो उसकी नज़र पड़ी, उसके कमरे में ही कुरान पाक पड़ा था। ठीक है, तो उसने बस वो उसकी नज़र पड़ी और उसको जो है उसने, इंसान जो है ना वो टेंजिबल चीज़ों को बहुत ज़्यादा वक़्त देता है। तो ये बड़ी अच्छी बात है कि अगर हम अपने कमरों में अपने पास कुरान पाक को रखें, क्योंकि ये हमें याद दिलाता है कि हमें कभी भी याद ना भूले खुदा की। तभी तो कहते हैं कि खुदा का जिक्र करते रहें। अगर आप बिल्कुल फारिग बैठे हैं तो कभी ये कहने की ज़रूरत नहीं कि मैं बोर हो रहा हूँ, बिकॉज देखें आप अगर फ़र्ज़ कीजिए कि आप उसी वक्त जी तो अल्लाह को आप याद करें, आप अल्लाह से बातें करें। आप अपने बचपन से लेके अब तक उसने जितनी ब्लेसिंग्स आपको दी हैं, पहले तो आपके 360 जोड़ ही हैं, उन्हीं का शुक्र अदा कर लें कि वो सब ठीक है, कोई फ्रैक्चर्ड नहीं है, कोई टेढ़ा मेढ़ा नहीं है। ठीक है, उसके बाद अपने सारे आज़ा के अलावा आप शुक्र करें कि हमें तालीम दी और हमें कोई ऐसी बीमारी नहीं दी। मतलब ये पहले अल्लाह ताला के बेशुमार शुक्र अदा करते रहें, क्योंकि आप शुक्र करेंगे तो वो चीज़ बढ़ जाएगी, वो नेमत बढ़ जाएगी जब शुक्र करेंगे ऑटोमेटिकली। तो इसलिए हम कभी भी, हमें ये नहीं कहना चाहिए कि हम बोर हो रहे हैं। हम अपना नामा या माल बढ़ा सकते हैं। हम एक मरतबा सुभान अल्लाह कहें तो जन्नत में एक हमारा जो महल बनेगा उसकी एक ईंट लग जाएगी। तो अब ये आपके ऊपर है। ठीक है, एक दरख्त वहाँ पे आपका ग्रो हो जाएगा जिसकी कि मुसाफत इतनी लंबी है कि सालों एक घुड़सवार चले तो ख़त्म नहीं होगा। तो ये अल्लाह ताला ने बड़ा ही हमें एक चीज़ दी है, एक ब्लेसिंग दी है, क्योंकि दुनिया जो है वो दारुल आमाल है और दारुल असबाब है। ठीक है, तो हमें यहाँ कुछ ना कुछ करते रहना है सारा वक्त, कुछ ना कुछ।
اور ہمارا کل کا دن جو ہے گزشتہ دن اس کو ہمارے آج کے دن سے یہ نہیں ہونا چاہیے کہ گزشتہ دن بہتر تھا آج کا دن برا ہے. بالکل چھوٹے چھوٹے پوائنٹس میں آج بہتر ہونا چاہیے. تو 30 روزے ہیں, 30 روزے ہم پہ فرض ہیں. پہلا روزہ, دوسرا, تیسرا, بتدریج ہمارے روزے بہتر ہوتے جانا چاہیے. حتیٰ کہ جب ہم آخری روزہ رکھیں تو اس دن ہم نہ جھوٹ بولیں, نہ چغلی کریں, نہ کسی کا دل دکھائیں, خاموشی اختیار کریں. یہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے کہ ہم روزے میں کم بولیں. ہاں جی, کم بولیں گے خود ہی منہ سے کم جھوٹ نکلے گا, خود ہی ہم گناہ کے کام کم کریں گے, تھکیں گے بھی نہیں. صحیح, ٹرو. جی, کن باتوں سے, ایک تو کھانے پینے سے, جی ٹھیک ہے, ہمیں پتہ ہے روزہ ٹوٹ جاتا ہے. منہ بھر کے وامٹ کرنے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے. جی, کہیں سے بلڈ نکلا ہے تو روزہ ٹوٹ جاتا ہے. یہ چیزیں ہمیں پتہ ہے, ٹھیک ہے. جی. وہ اور کون سی باتیں ہیں اسپرچل باتیں جو ہم لوگ کے ایکشنز والی باتیں جو ہمیں نہیں کرنی چاہیے, جن سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے, جو کہ لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے. جی, مطلب روزہ اٹس ایکچولی ایک ایسی چیز ہے جس میں آپ کو صرف عبادت کرنے کا ہے کہ آپ کے پاس ٹائم ہو تو آپ فوراً سے عبادت کریں, ورنہ زندگی کے کام کریں. بالکل. تو روزہ رکھا ہے یار, وہ مووی لگا دو, ٹائم پاس کرنا ہے. بہت روزہ لگ رہا ہے, میں سو جاؤں 3-4 گھنٹے, اٹھوں گی تو افطاری کا ٹائم ہو جائے گا. کیا یہ روزہ ہے؟ یہ جو آپ نے مووی اور نیند کو کمپیئر کیا, تو میں کہوں گی نیند بہتر ہے اگر اس میں نماز قضا نہ ہو رہی ہو, ہے نا, کیونکہ اس وقت نیند بہتر ہے. جب آپ کو یہ مسئلہ ہو کہ کہیں میں بولوں گی تو بہت سی محفل لگی ہوئی ہے, میرے دوست آئے بیٹھے ہیں, کچھ نہ کچھ تو غلط ہو ہی جائے گا, جو ایبسنٹ ہے اس کے بارے میں بات ہو جائے گی. تو اس موقع پہ تو بہت ہی اچھا ہے, نیند ایک نعمت ہے. ہاں, کہ اگر آپ کی نماز قضا نہیں ہو رہی تو بس سو جائیں آپ کم از کم نا. اور دوسرا یہ ہے کہ, اور دیکھیں سونے میں بھی یہ ہے کہ اگر آپ اپنی نماز کا وقت ادا کر کے دعائیں پڑھ کے سیدھے کروٹ پہ لیٹ کے سوئے ہیں تو وہ بھی عبادت میں آ جاتا ہے. اگر آپ ذکر کرتے کرتے سو گئے ہیں تو جتنی دیر سوئے رہیں گے وہ عبادت میں آ جاتا ہے. تو اس لیے یہ تو مہینہ ہی ایسا ہے کہ آپ جتنی کمائی کر لیں آخرت کے لیے تو اتنی ہی کم ہے. اور انسان جو ہے اس کو اس مہینے میں بالکل کوشش کرنی چاہیے کہ میں اپنی ڈیلی روٹین کا کام جو مجھے ملا ہوا ہے وہ تو کروں بالکل, مگر ایکسٹرا کام نہ کروں. اس دن جو ہم نے ایکسٹرا پروجیکٹس کرنے ہیں نا وہ ہم کم کر لیں. ٹھیک ہے جی, اور اس کی جگہ ہم عبادت کریں, کیونکہ یہ مہینہ ہمیں سیلف کنٹرول سکھاتا ہے. اور یہ اس مہینے کا سیکھا ہوا سیلف کنٹرول ہم 11 مہینوں پہ اپلائی کریں گے. کیونکہ روزوں میں تو اللہ کی ریویژن کورس آپ کو کرنا ہو تو آپ دوبارہ سے 1-2 روزے رکھ کے کر لیں. اور دیکھیں روزے میں تو اللہ کی بہت برکات ہے نا کہ رمضان کا مہینہ شروع ہوا, چاند نظر آیا آپ کو, اور اسی وقت کیا ہوا کہ شیطان بند ہو گئے. ٹھیک ہے, تو اب جو آپ کو تنگ کر رہا ہے نا وہ آپ کا نفس ہے, شیاطین تو اللہ نے بند کر دی. یہ وہ چیز ہے جس کا شیطان نے آپ کو عادی بنا دیا تھا. جی, اب تو آپ کو نفس تنگ کر رہا ہے, تو نفس کو کم کرنے کے لیے آپ بھوکیں. آپ جب بھوکے رہیں گے تو آپ کا نفس جو ہے وہ, ہم نے غالباً پچھلے ایک پروگرام میں بھی یہ بات کی تھی نا, شب برات والے پروگرام میں, کہ جو نفس ہے انسان کا وہ ذرا سا اس کو ہم اسٹرکٹلی ہینڈل کرتے ہیں اس مہینے میں. ٹھیک ہے, اور ہم اپنی روح کو تازگی دیتے ہیں. تو اس طرح سے جب ہم اپنے نفس کو ہینڈل کریں گے تو وہ بھی انسان بن کے رہے گا اور وہ بھی برے کاموں کی طرف مائل نہیں ہوگا. یہ اس مہینے کا جو ہے آپ سمجھ لیجئے کہ ایسنس ہے. صحیح, کہ ہمیں کیا کرنا ہے, سیلف کنٹرول سیکھنا ہے, ہمیں غریب کی بھوک کا احساس کرنا ہے, ہمیں لوگوں کو خوب کھانے کھلانے ہیں, اور ہمیں اپنے وقت کا صحیح استعمال کر کے اور عبادت کی طرف زیادہ سے زیادہ زور دینا ہے, تاکہ ہم آنے والی زندگی میں خوب کما سکیں. ہیں اپنے اندر اپنے دل کو بالکل اپنے لیے, لوگوں کے لیے اتنا پیور کرنا. اگر ہم اس ایک مہینے میں اپنے پرانے جو غصے ہیں اور اپنی پرانی جو قدورتیں ہیں وہ بھلا دیں گے, ایک مہینے کے لیے بھلا دیں کم از کم, صرف آپ اپنے آپ کو بزی کس چیز میں رکھیں. جی, آپ بزی کس چیز میں رکھیں, قرآن پاک کی تلاوت کو, اچھے کاموں. جی, کیونکہ یہ بہت ضروری ہے, آلموسٹ فرض ہے کہ آپ ایک قرآن پاک روزوں میں ختم کریں, شروع سے لے کے آخر تک. اچھا میم, ہمارا وہ سیگمنٹ کا ٹائم جو ہے بالکل ختم ہو چکا ہے, تو تھینک یو سو مچ فار کمنگ اور اتنی اچھی باتیں کرنے کا اور سمجھانے کا. کہ آپ نے سوال ہی اتنے اچھے پوچھے کہ مجھے ان کا جواب دینا ہی پڑا. تھینک یو سو مچ. ویئرز, یہاں وقت ہو گیا ایک چھوٹی سی بریک کا, اور بریک کے بعد جی ہم بات کریں گے ڈائٹ پلان. رمضان کے بیچ میں کا ڈائٹ پلان کیا ہونا چاہیے, کہیں نہیں جائے گا. ول بی رائٹ بیک.